Assalamu alaikum, Sayyid Jalal Shah here. Women's status in Islam, औरतों का मुकाम। अब हम देखेंगे कि औरत का क्या स्टेटस है इस्लाम में। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो औरत का मुकाम जो है वो इस्लाम में मर्द के बराबर ठहराया गया है। उसके बारे में जो सपोर्टिंग कुरानी आयत है वो ये है कि ए लोगों अपने रब से डरो जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया, फिर इसी से इसका जोड़ बनाया, फिर इन दोनों में से बकसरत मर्दों और औरतों को फैला दिया। तो इस आयत से हमें ये अंदाज़ा मिलता है, ये क्लू मिलता है कि जो इंसानों की माँ बाप है वो एक है। और कुरान में खुदा भी यही फरमाता है कि हमने आपको एक ही जान से बनाया, एक ही माँ बाप की औलाद हो, आदम और हवा की, यानी कि आप सब इक्वल हो। ये जो इक्वलिटी है ये और जगह भी ज़ाहिर की हुई है कि मर्द और औरत मुकम्मल इक्वल है, उनके सारे जो एक्शंस है और उनकी रिवार्ड्स है वो सारे इक्वल ही है। तो फरमाते हैं तुम में से किसी अमल करने वाले के अमल को ज़ाया नहीं करूँगा, चाहे वो मर्द हो या औरत, तुम सब एक दूसरे में से ही हो। यानी कि जो भी कोई एक्शन करता है उनका सेम ही रिवार्ड और पनिशमेंट होगा। कोई जो है डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। मर्द और औरत और जो है वो सेम ही है, उनके जो एक्शंस है उनका जो रिवार्ड होगा वो सेम होगा, यानी कि सब इक्वल है। और इस्लाम ने औरतों का जो स्टेटस है वो ऊपर कर दिया, उनको इल्म की रोशनी से नवाजा, उनको स्कॉलर्स बनाया, यानी कि जो इल्म हासिल करता है वो फिर स्कॉलर ही बन जाता है। तो अहादीस है इस्लाम में कि इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरतों पर फ़र्ज़ है, यानी कि ये फ़र्ज़ ठहराया गया। तो इससे जो औरत का मुकाम है वो ऊंचा हो गया है। आज हमारे पास बेतहाशा हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की अहादीस है और उनकी जो स्टेटस है वो हमारे नज़रों में और भी ऊंची हो गई है। वो इसीलिए कि उनसे हमने बहुत इल्म सीखा है और उन्हीं की वजह से हमें बहुत सारे अहादीस मिले हैं, बहुत सारा इल्म जो है वो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का उसमें कंट्रीब्यूशन है। तो इल्म ने उसका दर्जा जो है वो और भी बुलंद कर दिया। और इस्लाम ने औरतों को जो इनहेरिटेंस है, जो विरासत है, उसमें हिस्सादार ठहराया। उसकी एक कुरानी आयत है कि अल्लाह तुम्हें तुम्हारी औलाद की विरासत के बारे में हुक्म देता है कि लड़की के लिए 2 लड़कियों के बराबर का हिस्सा है। तो और भी आयत है, लेकिन इससे ये पता चलता है कि औरतों का विरासत में हिस्सा है। अभी भी हमें बहुत सारे एग्ज़ाम्पल्स मिलते हैं और हिस्ट्री से भी हमें एग्ज़ाम्पल्स मिलते हैं और मज़ाहब से भी हमें एग्ज़ाम्पल्स मिलते हैं कि जो प्राइवेट प्रॉपर्टी या फिर इनहेरिटेंस थी, इस औरतों को इससे बाहर रखा था, यानी कि औरतों का उसमें कोई हिस्सा नहीं था, लेकिन इस्लाम में उसका हिस्सा है। अगर हम देखें तो औरतों का जो मुकाम है वो और मज़ाहिब में थोड़ा बुरा है इस्लाम के को कंपेयर करते हुए। जैसे कि यहूदियत में ऐसा है कि अगर कोई औरत, उसका खावंद मर जाता है तो फिर वो दूसरी शादी के लिए नाअहल है, यानी कि वो शादी नहीं करेगी और अपनी ज़िंदगी बग़ैर शादी की गुजारेगी। और जो औरत बग़ैर शादी की मतलब ऐसी ज़िंदगी, तो फिर वो बहुत मुश्किल होती है। पार्टनर जो होता है वो हर किसी की ज़रूरत होती है, लेकिन वो उससे महरूम रखते। और अगर क्रिश्चियनिटी में अगर हम देखें तो यानी ईसाईयत में, तो वो हर फसाद को औरतों के साथ एसोसिएट करते हैं और वो ये कहते हैं कि ये जो बर्थ है, मतलब कि जो औरत बच्चे को बर्थ देती है, तो ये पेन जो है ये उसी की वजह से है, क्योंकि इस ही की वजह से एडम जन्नत से निकल आए थे। तो वो ये कहते हैं कि हर फसाद जो है वो औरत ही की वजह से है। तो मतलब एक नेगेटिव वो चीज़ उनके साथ एसोसिएट की हुई है। और अगर हम हिंदुइज़म को देखें तो उसमें ये है कि जब कोई मर्द मर जाता था और उनकी औरत होती थी, बीवी होती थी, तो उसमें मैयत को जला देते हैं, तो फिर औरतों को भी उसके साथ जला देते। मगर ये आजकल हमें नहीं देख रहा, क्योंकि ये बिल्कुल ह्यूमैनिटी के बिल्कुल ख़िलाफ़ जाता और इसको अभी ख़त्म करवा दिया है। और इस्लाम में जो बीवी का हैसियत है वो बिल्कुल मर्द और उसका जो खावंद है उसकी ही बराबर ठहराया है। और इसकी एक सपोर्टिंग आयत ये है
کہ عورتوں کی بھی مردوں پر اسی طرح حقوق ہے جیسے مردوں کی عورتوں پر ہے، یعنی کہ جو بیوی ہے ان کا اپنے شوہر پہ حقوق اتنے ہیں جتنا کہ جو مرد ہے جو خاوند ہے اس کے اس پر ہے، یعنی کہ ایکول کروا دیا۔ اور ایک اور حدیث ہے، ایک نریشن ہے، اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ عورت کا کیا مقام ہے، یعنی کہ بیوی کا کیا مقام ہے۔ کہتے ہیں کہ ابن عباس سے روایت ہے کہ پروفٹ کی بارگاہ میں ایک شخص حاضر ہو کر عرض گزار ہوا، یا رسول اللہ، میرا نام فلاں غزوہ میں لکھ لیا گیا ہے اور میری بیوی حج کرنے جا رہی ہے۔ آپ نے فرمایا تم واپس چلے جاؤ اور بیوی کے ساتھ حج کرو، یعنی کہ ان کو ایک صحابی آیا اور پروفٹ کو فرمایا کہ آپ نے میرا جو نام ہے وہ فلاں جنگ میں لکھ دیا ہے، لیکن یعنی کہ میں جا رہا ہوں جہاد کرنے کے لیے اور میری بیوی جو ہے وہ حج کرنے جا رہی ہے۔ تو پروفٹ نے ان کو فرمایا کہ جاؤ جہاد چھوڑ کر کے جاؤ بیوی کے ساتھ حج کرو۔ تو یہ مقام ہے بیوی کا اسلام میں۔ اور اسلام میں عورت بطور بحیثیت ماں جو ہے ان کو ایک عظیم مقام عطا فرمایا ہے، یعنی کہ ان کے جنت جو ہے وہ ماں کے قدموں کے نیچے رکھا ہے۔ یہ ایک بہت بڑی فلسفی ہے، اس پہ بہت سارے لیکچرز ہے یوٹیوب پر بہت بڑے بڑے اسکالرز کی، اس ایک فلسفی پر کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت کیوں رکھا ہے، اس پہ بہت سارے ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ایک آدمی پروفٹ کے پاس آیا اور ان کو 4 بار ان کو عرض کیا کہ میری جو مجھ پر کس کا، یعنی کہ ماں باپ میں سے کس کا زیادہ حق ہے۔ تو پروفٹ نے پہلی 3 دفعہ فرمایا کہ آپ کی ماں کا، پھر 4تھ نمبر پر یعنی 4تھے نمبر پر ان کو فرمایا کہ آپ کے باپ پر آپ پر حق ہے۔ تو یعنی کہ پہلی 3 دفعہ جو انہوں نے عرض کیا کہ کس کا، یعنی کہ ماں باپ میں سے کس کا مجھ پہ زیادہ حق ہے، تو انہوں نے یعنی کہ پروفٹ نے ان کو 3 دفعہ فرمایا کہ آپ کی ماں کا آپ پہ بہت زیادہ حق ہے۔ تو ماں کا جو سٹیٹس ہے وہ اسلام میں بہت ہے۔ اور عورت بحیثیت بیٹی جو ہے ان کا مقام بھی اسلام نے بہت اونچا رکھا ہے۔ جس معاشرے میں بیٹی کی پیدائش پر غم کرتے تھے، ان پر شرم محسوس کرتے تھے، آج بھی ہمارے معاشرے میں کسی کے ہاں اگر بیٹی پیدا ہو جاتی ہے تو وہ ایک شرم محسوس کرتے ہیں اور ایک گریف جو ہے وہ محسوس کرتے ہیں، خفگان محسوس کرتے ہیں۔ مگر اسی معاشرے میں پروفٹ جب ان کی بیٹی آتی تھی حضرت فاطمہ تو اس کے لیے اپنی جگہ چھوڑ دیتے تھے، یعنی کہ جگہ پہ جہاں پہ وہ بیٹھے ہوتے وہاں سے اٹھ کر کے اپنی بیٹی کو بٹھا دیتے، یعنی کہ ایک عزت دیتے تھے، ایک رسپیکٹ شو کرتے تھے۔ اور ایک اور احادیث ہے کہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اسلام میں بیٹی کی کیا حیثیت ہے، وہ ہے کہ جس کی 3 بیٹیاں ہو اور ان کے ساتھ حسن سلوک کرے تو وہ ان کے لیے جہنم کی آگ سے ڈال ہوگی، یعنی کہ جس کی 3 بیٹیاں ہو ان کی صحیح پرورش کرے تو وہ ان کی ذریعہ بن جاتی ہے بخشش کا۔ تو اتنا سٹیٹس اوپر رکھا ہے۔ تو یہ تھا اسلام میں عورتوں کے جو سٹیٹس ہے، اور اس کو کوئکلی ریوائنڈ کرتے ہیں کہ عورتوں جو وہ ہے وہ مرد کے برابر کر دیا، دونوں کی جو ایکشنز ہے ان پر جو ریوارڈ ہے ان کو بھی سیم قرار دیا، اور عورتوں کو تعلیم دیا، ان کو اسکالرز بنائے، ان کی جو عزت ہے وہ اور بھی بڑھا دی، عورتوں کو وراثت میں حصہ دیا۔ اور جو ہم سوسائٹیز دیکھتے ہیں اس میں یہ رواج نہیں ہے، لیکن عورتوں کو اسلام نے جو وراثت ہے اس کا حقدار بنا دیا۔ اور مذاہب جو ہے وہ ہندو، عیسائی، یہودیت، اس میں عورتوں کو نگلیکٹ کیا ہے، اس کا مقام جو ہے وہ پستہ ہے، خستہ حال ہے، مگر اسلام میں ایسا نہیں ہے۔ اسلام میں ماں کی حیثیت جو ہے ان کی اتنی بڑی ہے کہ جنت کو ان کے قدموں کے نیچے رکھا، اور اسلام میں بیٹی کا جو مقام ہے وہ بہت اونچا ہے، ان کو بخشش کا ذریعہ ٹھہرایا ہے۔ پروفٹ اپنی ہی بیٹی کے لیے وہ اپنی جگہ چھوڑ کر کے ان کو وہاں پٹاتے، یعنی کہ رسپیکٹ شو کرتے۔ بیوی کو خاوند کے برابر ٹھہرا دیا، یعنی کہ بیوی کے جتنے رائٹس خاوند پر ہے اتنے رائٹس یعنی کہ ایک دوسرے پر سیم ہی رائٹس ہے۔ سو آئی ہوپ آپ کو سمجھ آیا ہوگا کہ اسلام میں عورتوں کا کیا مقام ہے۔ سو دیٹ واز اٹ فار ٹوڈے اینڈ سی یو نیکسٹ ٹائم۔ خدا حافظ۔